बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 17 मई और जुम्मे का दिन है। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है। एक तरफ इमरान खान अडयाला जेल में कैद हैं और वो मुसलसल पाकिस्तान की दो ताकतवर तरीन जो शख्सियात और मनसब पे फायज ओहदेदारान हैं उनको टारगेट किए हुए हैं। उनमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और दूसरे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा शामिल हैं। जबकि दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी जो इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे जिनको समझा जाता है उनको तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए गए हैं। और पंजाब में लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं कि उन्होंने भी पंजाब हुकूमत को टफ टाइम दिया हुआ है और वो जजों की तकर्री के मामले के ऊपर पंजाब हुकूमत की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है और उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी के जजों की तकर्री के लिए 20 मई की डेडलाइन मुकर्रर की है। दूसरी तरफ जो चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा हैं कि वो एक के बाद दूसरी पुलिस डिपार्टमेंट की यूनिफॉर्म पहने हुए, हाथों में असला उठाए हुए, बंदूक तान कर निशाना ले रही हैं। क्या ये जो तस्वीर जारी की गई हैं ये महज एक अलामती तस्वीर है या इसके अंदर कोई सियासी तौर के ऊपर पैगाम भी दिया जा रहा है? इसके ऊपर बड़ी बातचीत हो रही है और आज की हमारी गुफ्तगू जो है वो भी इन्हीं तीन दायरों के गिर्द घूमेगी। जहाँ तक इमरान खान का मामला है तो उसमें आज भी इमरान खान ने जो अडयाला जेल के अंदर गुफ्तगू की है, जो आज भी अलकादर ट्रस्ट केस की समाअत थी और उसमें जो उन्होंने वहाँ पे मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने दो ही शख्सियात को, जैसे हमने कहा कि जनरल आसिम मुनीर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए पैगाम छोड़े हैं। उन्होंने कुछ दिन पहले हमने ये कहा था कि आर्मी चीफ को जो ख़त लिखेंगे उसके मंदरजात क्या होंगे। आज उन्होंने उसके ऊपर खुल के बात की और कहा है कि उन्होंने अपने वकला से ये कहा है कि जनरल आसिम मुनीर के लिए जो लेटर लिखा जाए वो कोई अपनी ज़ात के लिए नहीं होगा, वो मुल्क के लिए होगा और इसमें उनको पैगाम दिया जाएगा कि वो पाकिस्तान की सूरत हाल हो या कश्मीर की सूरत हाल हो, इसको देखें। और उनका कहना है कि कौम और फौज जो है कि उसका आमने सामना होना जो है कि किसी भी तौर के ऊपर मुल्क और कौम के लिए जो है कि वो मुस्बत या फ़ायदेमंद नहीं होता, तो इसलिए इन पॉलिसीज़ को नज़रसानी की जाए। और दूसरा जो बड़ा मामला है वो है चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का। इस हवाले से भी उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की उसके अंदर उन्होंने यही कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है कि बड़े दबंग किस्म के आदमी और उनके जो बयानात हैं, जो उनके हेयरिंग के दौरान जो रिमार्क्स होते हैं वो बड़े वाज़े हैं। लेकिन वो ये पूछना चाहते हैं कि जो 9 मई के हवाले से और जो 8 फरवरी के हवाले से उन्होंने पिटीशंस दायर की हैं, उनको क्यों नहीं सुना जा रहा अभी तक, तो उनके ऊपर भी जो है कि सुनवाई की जाए। तो ये तो उनके पैगामात थे आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के लिए। जहाँ तक मामला जो सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और हमें लाहौर हाई कोर्ट के अंदर नज़र आ रहा है, ये बेसिकली बहुत से लोग आज सवालात ही उठा रहे हैं और हर बंदे के ज़हन के अंदर ये सवाल होता है कि पाकिस्तान के हालात जा किस तरफ रहे हैं, अदलिया के अंदर, एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, हुकूमत के अंदर ये चल क्या रहा है, क्या कहीं इदारों का तसादुम जो है वो तो नहीं होने जा रहा। इस सिलसिले में अगर आप 3-4 चीज़ों को बड़े गौर से देखें तो आपको चीज़ें समझ आना शुरू हो जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर आप देखें तो 4-5 लोगों ने, जो बड़े काबिल ज़िक्र लोग थे, हुकूमती लोग थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग की और जस्टिस बाबर सत्तार को और जस्टिस अतर मिनल्ला को जो है कि वो टारगेट किया उन्होंने। लेकिन इसमें जो शोकाज नोटिस जारी किए गए हैं वो सिर्फ 2 को दिए गए हैं और इसमें एक जो है कि मुस्तफा कमाल है और दूसरे जो है फैसल वार्डा हैं और दोनों के बारे में अगर आप देखें तो इनको एस्टैब्लिशमेंट का बोरा समझा जाता है। फैसल वाडा तो बिल्कुल वो अपने आप को कहते भी हैं और वो ऐसी तस्वीर जिनके अंदर वो बूर उठाए हुए हैं वो टीवी के ऊपर भी आ जाते हैं वो उठा कर, तो इसलिए तो उनकी तो कोई अपनी शनाख्त है नहीं है और वो बरसरे आम जो है कि इसका एतराफ़ भी करते हैं। जबकि मुस्तफा कमाल जो है वो एमक्यूएम से वाबस्ता है, पाक सरज़मीन पार्टी उन्होंने बनाई, लेकिन अभी जब दोबारा से एमक्यूएम को कराची के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट जो है कि उसको डेंट डालने के लिए जो है कि एमक्यूएम के तमाम धड़ों को मुतहद किया गया, तो फिर मुस्तफा कमाल वापस जो है एमक्यूएम पाकिस्तान में शामिल हुए। इसलिए उनकी जो सियासी हैसियत या शनाख्त है वो भी ढकी छुपी नहीं है। पीएमएलएन के कुछ लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं, लेकिन मजमूई तौर के ऊपर पीएमएलएन अभी जो है कि वो 2 तरफ़ा पॉलिसी इख्तियार किए हुए है। तो ये जो 2 लोगों को अभी नोटिस किए गए, ये दोनों के दोनों एस्टैब्लिशमेंट के बोरे समझे जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त ये बातचीत हो रही है, बड़े बात जिम्मेदारान जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर ओहदेदारान है, उनका भी ये कहना है कि ये एक तासुर पाया जाता था पहले कि शायद अदलिया तकसीम है और इवन अभी रिसेंट पास के अंदर भी जब जजेस ने ख़त लिखे वो से इश्यूज हाईलाइट किए गए, तो उस वक्त भी ये ख्याल किया जा रहा था कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ साहब जो है शायद कहीं ना कहीं वो एस्टैब्लिशमेंट को सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और उनको जो है कि कुशन दे रहे हैं। लेकिन अभी इस वक्त ये ख्याल पाया जाता है कि जो अब हेयरिंग शुरू होने के बाद 3 अप्रैल जब ये जजेस के ख़त आए मार्च के आखिरी हफ्ते में,
اور اس کے بعد 3 اپریل کو پہلی سماعت اس پہ کی گئی تھی، تو اس کے بعد سے ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اور عدلیہ کے اندر مداخلت کی جا رہی ہے، اس کے بعد جو ہے کہ اب چیف جسٹس بھی سمجھتے ہیں کہ یہ انف از انف، اب جو ہے کہ کوئی ایسا سٹینڈ لینا چاہیے، ایکشن لینا چاہیے کہ اس کو روکا جا سکے، یا ایٹ لیسٹ جو بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے تھے قاضی فائز صاحب کے بارے میں، ان کی کریڈیبلٹی کے بارے میں، ان کو ایڈریس کیا جائے۔ تو اس لیے اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ یہ از خود نوٹس لے کر کارروائی کریں گے، اور بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے سپریم کورٹ کے اندر کہ شاید اس میں کورٹ نرمی نہیں برتے گی، اور اس میں کچھ ایسی سزائیں ضرور دی جائیں گی تاکہ بہت سے اور دیگر جو ایلیمنٹس ہیں ان کو میسج دیا جائے۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں لاہور ہائی کورٹ میں، تو وہاں پر بھی آپ کو اسی قسم کی صورتحال نظر آئے گی، اور وہاں پر بھی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے آج جس طرح سے ہیئرنگ ہوئی اس میں بڑے واضح طور کے اوپر پنجاب گورنمنٹ کے منسٹر جو ہیں کہ وہ ہائی کورٹ آئے اور انہوں نے کہا جی ہم چیمبر میں ملنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا چیمبر نہیں، جو بات ہے اوپن کورٹ میں ہوگی۔ اب وہ چیمبر میں ملاقاتوں والا دور لگتا ہے عدلیہ کے اندر ختم ہو گیا، جو بڑی خوشائند بات ہے کہ جو چیز ہونی چاہیے اوپن ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے، بند دروازوں کے اندر جو ہے کہ بند کمروں کے اندر جو ہے کہ وہ کیا معاملات چل رہے ہیں وہ نہیں ابھی بظاہر نظر آ رہے، اور یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے آپ کو پچھلے چند دنوں کے اندر حکومتی حلقوں کے اندر بڑے اس طرح بے چینی دیکھی گئی، اور ایک دم سے جو ہے کہ پے در پے پریس کانفرنسیں اور ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے اوپر جو ہے کہ ایسے لگتا تھا جیسے حملہ آور ہو گئی ہے حکومت۔ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جب چیف جسٹس عمر عطا بندیال تھے اور اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت نے جس انداز کے اندر چڑھائی کی تھی، اور پھر شارع دستور کے اوپر 15 مئی کو بھی ایک بہت بڑی ریلی اور جلسہ دھرنا کیا، اور اس کے اندر ججوں کے نام لے کے گالیاں دی گئیں، تو اس قسم کی صورتحال تو کہیں پیدا نہیں ہوگی۔ لیکن اس وقت یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ نہیں، اس وقت اسٹیبلشمنٹ بھی، اس وقت حکومت بھی شدید دباؤ میں ہے۔ اس وقت عدلیہ اندر سے تقسیم تھی، ایک گروپ عمر عطا بندیال صاحب کا تھا، ایک جسٹس قاضی فائز صاحب کا گروپ تھا، اور جسٹس قاضی فائز صاحب بھی وہی نقطہ نظر رکھتے تھے، لیٹر پہ لیٹر لکھ رہے تھے، اور عطا بندیال صاحب اس وقت پریشر میں تھے، اس لیے وہ کوئی بڑا قدم نہیں اٹھا سکے۔ لیکن اس وقت پانچوں ہائی کورٹس، ڈسٹرکٹ کورٹس، اور ابھی آپ کو یہ خبر بتاتے چلیں کہ یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے جو ہائی کورٹس ہیں وہاں سے بھی اسی قسم کی اوپینینز جو ہے کہ سپریم کورٹ میں پہنچائی گئی ہیں، اور کہا گیا جی کہ وہاں پر بھی عدلیہ کے اندر بالکل ویسی یا اس سے شاید زیادہ مداخلت ہو رہی ہے جو پاکستان کی مختلف ہائی کورٹس اور لوور کورٹس کے اندر دیکھی جا رہی ہے۔ تو اس وجہ سے تمام عدلیہ جو ہے کہ اس وقت یک زبان ہو کر جو ہے کہ وہ بات کر رہی ہے کہ آزاد انڈیپینڈنٹ عدلیہ ہونی چاہیے جو کھلے آئین اور قانون کے مطابق جو ہے کہ فیصلے کر سکے۔ تو اس لیے شاید وہ صورتحال پیدا نہیں ہو سکے گی حکومتی حلقوں کی طرف سے، اور اب جو ہے کہ عدلیہ جو ہے کہ وہ سٹینڈ بھی لے گی، ایک دوسرے کو مضبوط بھی کریں گے اور آگے بھی بڑھیں گے۔ تو اس لیے یہ ساری سچویشن ہے۔ جہاں تک مریم نواز صاحبہ کے یونیفارم پہننا اور اسلحہ، اس میں ایک چیز بڑی رسکی بھی ہے کہ اگر آپ ان پکچرز کو دیکھیں تو اس میں مریم نواز صاحبہ کا جو فنگر ہے، ہاتھ ہے، ان کی انگلی ہے، وہ ٹریگر کے اوپر ہے۔ یہ نون لیگ کے حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گنے جو ہیں یہ میگزین ان کے بالکل خالی تھی، ان کے اندر کوئی گولی نہیں تھی، لیکن جو ایس او پیز ہوتے ہیں جو قانون کے اندر بھی جو ایون جو پولیس کے یا سیکیورٹی پرسنلز ہوتے ہیں، آرمڈ پرسنلز ہوتے ہیں، ان کو بھی ہدایت ہوتی تھی جب تک کہ آپ نے کسی کا نشانہ نہ لینا ہو، جب تک کہ آپ کو فائر کا آرڈر نہ ہو، فائر نہ کرنا ہو، اس وقت تک آپ ٹریگر کے اوپر ہاتھ نہیں رکھیں گے، بلکہ یہ انگلی جو ہے یہ پیچھے ہوگی۔ لیکن ان تصاویر کے اندر آئی جی صاحب بالکل ساتھ کھڑے ہیں، مسکرا بھی رہے ہیں، اور ان کی انگلی جو ہے وہ ٹریگر کے اوپر ہے۔ ہم مان لیتے ہیں کہ اس کے اندر گولیاں نہیں تھی، لیکن یہ جو چیز ہے یہ کافی ان بیسک پرنسپلز کے خلاف ہے۔ آپ نے اجازت دے دی ان کو یونیفارم پہنے کی، اوکے، ویل اینڈ گڈ، آپ نے اسلحہ بھی دے دیا، ویل اینڈ گڈ، لیکن کچھ جو بنیادی پرنسپلز ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھا جانا ضروری ہے۔ سیاسی مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ بیسیکلی مریم نواز صاحبہ جو ہے کہ یہ میسج بھی دینا چاہ رہی ہیں کچھ نہ کچھ اپنے مخالفین کو۔ پنجاب کے اندر بہت ٹف ٹائم ہے اس وقت، چاہے وہ کسانوں کی تحریک ہو، چاہے پی ٹی آئی کی تحریک ہو، ایون جماعت اسلامی کے کارکنوں کو، کسان فورم جو ان سے ہے اس کو، وہاں کے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے۔ تو یہ انڈائریکٹلی ایک میسج بھی ہے کہ ایسی کسی بھی تحریک کو جو حکومت کو انسٹیبل کرنے کے لیے کوشش کی جائے گی اس کو آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ تو یہ انڈائریکٹلی ایک میسج بھی ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر معاملات کیسے چلیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔